अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिल हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दो सबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। सुमा अल्हम्दुलिल्लाह, हम कुरान कोर्स 2 कर रहे हैं। कुरान कोर्स 2 कर रहे हैं और उसका आज तीसरे सफ़े पे पहुंच कर उसका दूसरा इशारा कर रहे हैं। नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह हमारा मिड क्विज तक हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। अपने इस कोर्स को मुकम्मल हाफ कर लेंगे तो हमारा मिड क्विज होगा, जैसे क्यूसी 1 में हुआ था। तो उसके साथ साथ आप इसकी तैयारी कर लें। तो यकीनन आपने वीडियो देखी होगी, नहीं देखी तो देख लीजिए। चलिए मिड में बात करते हैं हमजा और अलिफ वाली। जी, 5 सफ़ात को अपने हम फिंगर्स पे कर रहे हैं। हदायत किसके जी? मुत्तकीन को, काफिरीन मुनाफिकीन को नहीं है। दावत कुरान का जिक्र है। आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान है जिनको क्या दी गई? इंसान है जिनको हदायत मिली। तो इस तरीके से 5 अपने फिंगर्स पे कर रहे हैं। पहला पाव हम करेंगे पहले जुज पहले पारे का क्वार्टर। तो पहले जो फिंगर्स हैं, दो हमने सफ़ात को कंप्लीट कर लिया है। उसके इशारात को देखें। कौन रिवाइज करना चाहेगा? माशाल्लाह जी, मिस्टर नदीम सबसे पहले हैंड रेज कर लिए। बाकी लोग भी इसी तरह पार्टिसिपेट किया करें। जी, कीजिए दोनों सफ़ात के इशारात मिस्टर नदीम। पहला सफ़ा अल्लाह की तारीफ, हदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हदायत, मुत्तकियों की सफ़ात। दूसरा पेज काफिरीन को हदायत नहीं, मुनाफिकीन को हदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। चलें, जजाकल्ला जी। इसके शार्ट करेंगे सिस्टर साजिदा खालिद। वबरकातुहू। तारीफ, दुआ, हदायत, सफ़ात। दूसरा सफ़ा काफरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। चलें, सिस्टर नुज़रत से आगे करवाते हैं हम। तीसरा सफ़ा। तीसरा सफ़ा उसके इशारात है। आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। आग की मिसाल हम अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको पढ़ चुके हैं। आज हम क्या करेंगे? बारिश की मिसाल। बारिश की मिसाल को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो जी इसको फिंगर्स पे करेंगे। जी सिस्टर नुज़रत यास्मीन कीजिए तीसरे सफ़े के इशारात को। सिस्टर नुज़रत यास्मीन। आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। चलें, जजाकल्ला जी, बिल्कुल ठीक है। आग बारिश दावत चैलेंज, आग बारिश दावत चैलेंज। तो दूसरा इशारा जी, बारिश की मिसाल। कौन सा जी? बारिश की मिसाल। जी, पिछले आयत अल्लाह ताला ने पक्के मुनाफिकीन की मिसाल दी थी जो हक की तरफ वापस नहीं लौटेंगे। यहाँ अल्लाह ताला उन लोगों की मिसाल बयान कर रहा है जिनके हक की तरफ लौटने का इम्कान है। तो उनके लिए क्या जी? बारिश की मिसाल आएगी। जी, आज फिर बहरहाल यहाँ पे हमें 5 अल्फाज नजर आए, बाकी ये देखिए 3 या 3 से कम ही है। जी, कुरान को सीखने के लिए 2 किस्म के चैलेंजेस। एक है जी अल्फाज के मैनी, दूसरा ग्रामर। अल्फाज को मैनी को सीखेंगे किसके? इशारात और फिक्रों से। ग्रामर हम सीखते हैं टीपीआई और अरबी बोल चाल से। जी, इसका हम करेंगे जी तर्जमा शरह। 3 अल्फाज जो भी हैं उसको इंशाल्लाह प्रैक्टिस करेंगे। हम सबसे पहले पढ़ेंगे अरेबिक 19 आयत मुबारक। जी जी, कौन करना चाहेगा? चलें मिस्र नदीम से करवाते, बाकी फिर देखते हैं। जी सिस्टर कीजिए तिलावत। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। औ कसय्यिबिम मिनस समाई फीही ज़ुलुमातुम व रातुम व बरक यजअलूना असाबिअहुम फी आज़ानिहिम मिनस सवाइक़ि हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन। सिस्टर तर्जुमा भी करना होता है, भूल गई हैं। या सॉरी, या जैसे बारिश आसमान से जिसमें अंधेरे हों और गरज और चमक, वो डालते हैं अपनी उंगलियां अपने कानों में कड़क की वजह से, मौत के डर से, और अल्लाह घेरे हुए हैं काफरों को। जजाकल्ला जी। जी, पहला जी आ गया आओ। आओ का मतलब क्या होता है? या। ये हमने किसी जगह पढ़ा था, याद है कि उसी 1 के अंदर कहाँ पे हमने इसको देखा था? किसी को याद है कि उसी 1 में कौन सी सूरा पढ़ी थी हमने? उसमें बात की थी ये।
भूल गए? कौन सी सूरह थी? सूरह अल असर में हमने बात की थी कि वहां पे वाओ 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 आया है, ठीक है। आओ आओ नहीं आया, आओ आओ नहीं आया, बल्कि क्या आया, वाओ, यानी कि और उस वक्त बताया था कि आओ का मतलब होता है या, कि ये कर लो तो बख्श हो जाएगा, ये कर लो तो ये हो जाएगा, ये कर लो तो नहीं, बल्कि और ये भी करना है, ये भी करना है और ये भी करना है, यानी कि चार बातों की वहां पे ताकीद थी। तो चले इसको याद रखा करें बहरहाल। ठीक है जी, आओ का मतलब या। बिन क्या होगा ये इसम फेल अरब में से? सर जी इस समय इसम इसम हो गया। इसके कितने टुकड़े होंगे? दो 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 का सही बे कौन कौन से? का मिसाल बिल्कुल ठीक है, का जैसे मिसाल, ठीक है, ये दिखा देते हैं आप। का जैसे सैयबिन बारिश, आप सल्लल्लाहु जब बारिश को देखते थे ये दुआ पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा सैयबिन नाफिन, तो आपको भी अल्फाज याद करने थे कि अल्लाह ताला हमारी नफा का बायस बने, ये बारिश क्या बने, नफा का बने। ठीक है जी, का का मतलब जैसे, सही बात, मिन समाई, मिन से, ठीक है, मिन से असमाई, ये क्या जी, आसमान। इसकी जमा को पता है क्या होगी समा की? समावात समावात ठीक है। फी ही कितने टुकड़े इसके? दो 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 दो, फी और ही, ठीक है। जुल्मातुन इसम फेलर में से क्या है ये? इस इसम समय सर जी इसम जमा इसम। जमा इसम ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ पे क्या जिक्र हो रहा है? ठीक है, अंधेरे, जिसमें क्या होंगे, अंधेरे होंगे। तो जुल्मात यानी वो बारिश जो आसमान से उतरी है, इसमें अंधेरे होंगे। ठीक है। तो कुरान की 13वीं आयत ये भी याद रखे, सूरह राद है, उसकी आयत है जी युसब्बिहु रादन, ये भी 13वीं ही आयत है, 13वीं सूरह 13वीं ही आयत के अंदर ये मौजूद है। ठीक है, रादुन यहाँ पे, वरादुन ये क्या, वैसे इसम, ठीक है। बरकुन क्या है, इसम। इसको आपको बर्क उसे याद रख सकते हैं, बर्क गिरती है, वो एक क्या कहते हैं उसका शेर भी है उर्दू का, बर्क गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पे। बिजली बर्क बिजली जी जी, बर्क बिजली, ठीक है। तो किसका शेर है ये, और याद है ये किस? तो नहीं पता अल्लामा इकबाल का जी। ठीक है। तो रहमत हैं तेरे अगियार का, पता नहीं इस तरह करके। चलें, उर्दू में हम कहते हैं बर्क गिरती है, अच्छा ये आ गया जी, ठीक है। यज अलूना इसका क्या, ये क्या है, इसम फेल अरब में से? फेर हजारे मजारे सर जी फेल गुजारे जमा मुजारे वो जमा है, ठीक है। जाला का बेसिकली टेबल है, तो वो डालते हैं, क्या डालते हैं, असाबिया हम, कितनी उसके टुकड़े होंगे? दो दो दो, क्या होंगे, असाबिया हम यानी वो सब, असाबिया अपनी उंगलियां कह रहे हैं, यहाँ पे देख लेते हैं, चलें ये आया भाई, असाबिया हम, ये यहाँ तक कि आपको नजर आए टुकड़े, फी एक अलग है, अजानी अलग है, हिम अलग होगा, यहाँ तक अगर आप इसको देखते हैं, असाबी हम यानी कि उंगलियां, अजानी हिम क्या करते हैं, अपने कानों में डाल देते हैं, जब अजान होती है उंगलियां इस तरीके से डालते हैं ना, जो अजान दे रहा होता है बंदा। ठीक है, तो ये याद रहेगा इसका मतलब, कि ये मसला तो नहीं इसमें। नहीं सर जी चले, मिन फिर आ गया, मिन से, अच्छा, तेज बुलंद खूब चमक के साथ जोर से कड़कने वाली बिजली, गोया कि वो आपसे बहुत करीब है, जो आपको डरा दे, तो इतनी मतलब गरज, ये देखे ना, गरज और चमक है कि वो डालते हैं, इतनी गरज चमक हो जाती है कि अपनी उंगलियों को कानों में डाल लेते हैं, डर जाते हैं खौफ की वजह से। मैंने सवाए के, सवाक के जी कड़क की वजह से, ठीक है, किसकी वजह से, कड़क की वजह से। वजह क्या बनती है, हजारा मौत, इनको डर लगता है किसका, मौत का। हजारा, ये मेरा ख्याल टेबल शायद आज करेंगे हम। ठीक है, चले मेरा ये टेबल, नहीं इसमें तो कमजोर नहीं है। ठीक है, हजारा डर, अल मौत क्या जी, मौत। वल्लाह मुहीतुन, मुहीत क्या होता है जी, अहाता, चारों तरफ से घेरा हुआ, उर्दू में अहाता का याद रखते हैं ना, अहाता क्या जी, चारों तरफ से उसको घेरा हुआ, किसको, बिल काफिरीन, काफिरों को।
کس کو گھیرا ہوا چاروں طرف سے؟ کافروں کو احاطہ کیا ہوا ان کا چاروں طرف سے۔ جی اس کی شرح کو دیکھ لیتے ہیں۔ اب تھوڑا سا تصور کیجئے، اس مثال کو بھی اچھی طرح ذہن میں بٹھانے کے لیے آپ نے تصور کا بھرپور استعمال کرنا۔ مثلا کسی جنگل میں رات ہے، ہر طرف گہرا، بہت ہی گہرا اندھیرا ہے، تو زور کی بارش ہو، گرج اور چمک بھی، کبھی کبھی ایسا لگتا ہو کہ آپ کے سامنے بجلی گر رہی ہے، یعنی کڑاکے دار آواز ایک دم آنکھوں کو کیا کرتے، چننی آنے والی روشنی کے ساتھ، تو آواز اتنی تیز کہ کانوں میں آپ کو انگلیاں رکھنا پڑے۔ تو اس تصور کے ساتھ سوچئے، تو یہ مثال اس طریقے سے سمجھی جا سکتی کہ اسلام بارش کی مانند اور اسلام دشمنوں کی طرف سے ہونے والی سخت مخالفت، تاریکی، گرج اور چمک کی طرح ہے۔ منافقین آزمائشوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ وہ ان سے بچ نہیں سکتے۔ وہ حق پر عمل کرنے سے ڈرتے ہیں کیونکہ اس میں انہیں مشکل حالات کا مقابلہ کرنا ہوتا ہے، لیکن وہ بچ کر نہیں جا سکتے، اس لیے اللہ تعالیٰ ان پر کیا کرتے ہیں، مکمل گرفت، مکمل قدرت رکھتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اس کا پہلا اس کا آیت مبارکہ کا ترجمہ ہو گیا۔ اس کو ہم علم کی سلائیڈ ہے، پڑھیں گے۔ جی کون کرنا چاہے گا؟ افشین وقار کریں گی؟ جی سر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ او کصیب من السماء، سر پورا پورا کرنا ہے یا؟ نہیں، ورڈ ورڈ کا، ورڈ بائی ایک ایک کا۔ اب جب تعلیم کی سلائیڈ آتی ہے تو ہم پھر اس کو کیا پڑھ چکے ہوتے ہیں نا۔ او کا مطلب یا کسیبن، او یا جیسے بارش، کصیب، من السماء جیسے آسمان۔ بارش، من السماء آسمان سے، فی ہی جس میں ظلمات اندھیرے ہوں، ورعد و برقن اور گرج اور چمک، یجعلون وہ ڈالتے ہیں، اصابعہم اپنی انگلیاں، فی آذانہم اپنے کانوں میں، من الصواعق کڑک کی وجہ سے، حذر الموت موت کے ڈر سے، واللہ محیط بالکافرین اور اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو۔ جزاک اللہ۔ جی برادر اسماعیل آپ بھی کر دیں۔ برادر اسماعیل۔ سر میں کر دوں؟ جی، برادر اسماعیل آپ او کی آواز نہیں آ رہی، چلیں یا سسٹر سائدہ آپ کر کصیب، دیں۔ جیسے بارش، من السماء آسمان سے، فی ہی ظلمات جس میں اندھیرے ہوں، ورعد و برق اور گرج چمک، وہ ڈالتے ہیں، اہم اصابعہم اپنی انگلیاں، فی میں اذانہم اپنے کانوں، من الصواعق کڑک کی وجہ سے، حذر الموت موت کے ڈر سے، واللہ محیط اور اللہ گھیرے ہوئے ہے بالکافرین کافروں کو۔ جزاک اللہ۔ باقی سسٹر آگے آپ سے کرواتے ہیں، ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا کوئکلی، کوئی بات نہیں، لکھنے کی کوشش کریں، نہیں لکھ سکتے تو میوٹ رہتے ہوئے ایک دفعہ ضرور بولیں، اس سے کیا ہوگا انشاءاللہ آپ کو پھر میننگز یاد رہتے ہیں، آپ اپنے خود سے اسیسمنٹ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، کیسے میں جی سائدہ خالد بالکل ٹھیک ہے، سسٹر سائدہ آپ کی، نزت یاسمین بالکل ٹھیک ہے جی۔ چلیں افشین متعلم بتا دیا، آگے آگے جی رعدن کیا ہے جس کا میننگ؟ کوئی ایک جواب دے گا، آگے بڑھ جائیں گے ہم۔ بالکل سائدہ خالد اے جی بالکل ٹھیک ہے جی۔ الصوائق، صوائق کیا جی؟ گرج چمک جی، یہاں پہ لوگ کڑک پہ لکھ رہے ہیں، صوائق کڑک کی وجہ سے، چلیں گرج چمک۔ اچھا یہ بچیوں کے نام بھی رکھے جاتے ہیں سائقہ وغیرہ نا، پتہ نہیں کیوں رکھتے ہیں، میرا میننگ تو بڑا اس کے عجیب سے ہی ہے۔ یا جلون، یا جلون، ٹھیک ہے، یا جلو یا جلون، ٹھیک ہے، وہ سب رکھیں گے، وہ سب رکھتے ہیں، مضارع ہے تو یہاں بارش سے مراد کیا ہے؟ اچھی چیز ہے جی، اسلام
जी, मुनाफिकीन की दूसरे शख्स की तरह जो क्या करता है। बिल्कुल सही, चलता है बारिश। चलें जी, अब जरा रुक जाएं। नेक्स्ट आयत मुबारका है, कौन तलावत करना चाहेगा? सिस्टर साजिदा करेंगे आप? जी सर। कीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यकादुल बरकु यख्तफु अबसारहुम कुल्लमा अदाअ लहुम लहुम मशौ फीह व इज़ा अज़लम अलैहिम कामू वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन कदीर। करीब है कि बिजली उचक ले उनकी आंखों को जब भी चमकती है उन पर, तो वो चलने लगते हैं उसकी रोशनी में, और जब अंधेरा छा जाता है उन पर तो खड़े रह जाते हैं, और अगर तो ज़रूर छीन लेता है उनकी समात को और उनकी बसारत को। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। जज़ाकल्लाह मेरी बहन। जी, अच्छा, ये कादू क्या मीनिंग्स होगा इसका? ये कादू करीब है, अलबर्क बिजली, यख्तफू, जी, इसम फेलर में से ये क्या होगा ये दोनों? सर फेल फेल मुजारे। मुदारे होगा। मुजारे सर। मज़ारे। मुजारे, बिल्कुल ठीक है। और ये अलबर्क इसम। इसम है इसम, सर जी। बिल्कुल ठीक है। चलें आपको दिखा देते हैं। ये कादू करीब है, अलबर्क बिजली, यख्तफू उचक ले। करीब है कि बिजली क्या करे कि उनको उचक ले। क्या उचक ले? आगे जो बात कीजिए, अब सारा हम उनकी आंखों को, बसारत को, ठीक है जी। बसीरत, बसारत, समीर बसीर से भी इसको याद रख सकते हैं। कुल्लमा अज़ाआ, कुल्लमा अज़ाआ, इससे पहले हमने पढ़ा था अज़ाअत, रोशन किया, सीख चुके हैं पीछे। जैसे फाला से फालत, इसी तरह अज़ाआ से अज़ाअत, ठीक है। अज़ाअत तो ये क्या है? अज़ा है, माजी का है। चमकती है लाहुम उन पर, लाहुम के भी दो टुकड़े हैं, आपको पता है, ठीक है। जौ, ज्या से भी इसको आप याद रख सकते हैं जी। मशाओ फीही, ये क्या फील हो रहा है? मशाओ, वो चले। माजी। माजी, ये इंशाल्लाह माजी हम जमा। पढ़ेंगे। ये वाला टेबल इसी कोर्स के अंदर, इसको इंशाल्लाह हम क्या करेंगे, पढ़ेंगे। वो चले, फेल है ये, QC2 के अंदर इंशाल्लाह इसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो मशा से मशहूर इंशाल्लाह पढ़ेंगे। फी ही, इसमें आगे आगे जी, वा इज़ा, और जब, अजलमा, ये कोई फील हो रहा है, ये कौन क्या होगा? तो ये भी माजी है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है सिस्टर, सर ये भी माजी है। फेल है सर, फेल मान। माजी है, ये इंशाल्लाह आगे जाके आप पढ़ेंगे इसको, ठीक है। इसका मतलब है जी अंधेरा छा जा गया ना। लेकिन जब इज़ा आया तो जब अंधेरा छा जाता है, ये वैसे मीनिंग से भी पता चल रहा था कि माजी का है, इज़ा की वजह से, और जब अंधेरा छा जाए। जी, आगे जी, अलैहिम, दो टुकड़े इसके आपको पता है, उन पर। कामू, इसके बारे में क्या ख्याल है आपका? फेल माजी सर जी जमा है। जमा है, माजी जमा। ये पढ़ चुके हमने। कामा कामू। हाँ जी, कामा। जी सर, कामा कामू। जब हमने कामा। किया था, काला किया था, याद है आपको? काला, उसमें ये काला जी कामा जी। का टेबल आया हुआ है, मैंने दिखाया था आप लोगों को, ठीक है। वो इसलिए जी दिखाया था सर, कि किया आगे था। सॉरी। कामा कामू। हाँ जी, कामा कामू कुमता, वो वाला। बिल्कुल ठीक होगा, ठीक है, माशाल्लाह जी। इस तरीके से अगर आपको याद रहे तो बड़ी खुशी होती है। तो खड़े रह जाते हैं, ठीक है। वाताराकुम फी जुलमा, शब की यानी कि जुल्मतें, अरबी इसकी क्या होगी? शब की जुल्मतें। अलैहिम काम, ये दिक्कत कामत, इस क्लास में भी हमने पढ़ा हुआ है, वहां से भी आप इसको याद रख सकते हैं। अगर यहाँ नहीं है तो QC1 में हमने किया था कियाम, कायम, ठीक है। ये सारा इंशाल्लाह इसका कोड भी आपको याद होगा। का था, बाप भी याद होगा, कौन सा था, नासरा था। ये सारी चीजें, थोड़ी छोटी छोटी चीजें, इनको कोशिश करें कि याद रहें। चले, वलो, और अगर, शाह, ये इसको जानते हैं, शाह को चाहता है अल्लाह, इंशाल्लाह में जिस तरह आया था इंशाल्लाह में,
शाह का वैसे किया नहीं हमने टेबल, नहीं जा का किया मैं, जा का भी नहीं किया। मुझे भी अब आप बता रहे हैं कि जा का किया कि नहीं किया, मेरा ख्याल तो कर लिया जा का। क्यों मिसे नदीम सिस्टर, किया कि नहीं किया? सर जी मुझे लगता है किया है जा का, अच्छा चलें, जा वहीं पे आप, या जी जीव। जी बिल्कुल ठीक है, वहां पे देखिए शाह का भी आएगा, ठीक है। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा इसलिए थोड़ा सा जोर देना चाह रहा हूँ, हम अक्सर बोलते हैं ना इंशाअल्लाह, कहते हैं ना, जी जी। अब माशाल्लाह आप लोग समझदार हो गए हैं। ये इंशाल्लाह इस तरह लिखा जाता है, इनका मतलब होता है अगर। अब बाज लोग, हम लोग इस तरह लिख देते हैं, इस तरह भी लिखते हैं ना इंशाल्लाह। तो इंशा इज द डिफरेंट फेल, शाह इज द डिफरेंट फेल, ये हरफ है। तो इनको आप इकट्ठा नहीं करेंगे, ठीक है, नहीं ना करेंगे आज के बाद। चलें ठीक हो गई, आगे आ जी ला जहाबा। जी क्या मीनिंग्स होगा इसका, ला जहाबा, छीन लेना, जहाबा क्या है जी? हाँ? ज़हाबा फिर माजी है सर माजी। जी। माजी है। ये ला का क्या मीनिंग्स है यहाँ पे? सर ये ताकीद के लिए होता है। ताकीद के लिए, बिल्कुल माशाल्लाह। तो जहाबा का, किसी को जहाबा का टेबल किया हो हमने, जहाबा का क्या मतलब होता है? छीन सर लेना। जी वो गया, सर जी वो गया। वो गया, ये मेरी बहन जजाक अल्लाह आपका, वो गया, मैं तकरीबन आधा लिख चुका था, वो गया। तो यहाँ पे क्या मतलब आ रहा है, छीन लेना। क्यों? हाँ जी। ये बी की प्रेपोजिशन आ रही है साथ, बताया था ना मैंने कल परसों कि जहाबा किसकी प्रेपोजिशन लेके आएगा, बी की प्रेपोजिशन लेगा। जब जहाबा आएगा उसके साथ बी आएगा तो वो क्या मीनिंग्स का लेगा, छीन लेना। चले यहाँ देखें, यहाँ पे भी शायद लिखा हो कहीं पे, नहीं है, चले। बी सम इहिम, ठीक है, क्या ये बी समीन, तो बी आ गया तो उसके थोड़ा सा मीनिंग चेंज हो गया, छीन लिया। समीम समात को, अब सारिम और उनकी बसारत को, हिम अलहदा है, वाओ अलहदा है, अब सार एक अलग है, तीन इसके यहाँ पे आ जाएंगे। इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, हर चीज पर, कुल्ली पर, कुल्ली शैइन, हर चीज पर, कदीर कादर है। ये शैइन वैसे क्या है, ये इसम फेल अरब में से, इसम। इसम इसम। इसम। कदीर क्या है? इसम इसम। कदीर क्या जी, कादर यानी कुदरत से आप इसको याद रख सकते हैं। ठीक हो गया ये, चलें अब हम इसकी शरह पे जाते हैं। शरह की आजमाइशें मुनाफिकीन को बहुत सख्त लगती, वो इस्लाम पर सिर्फ उसी वक्त अमल करते हैं जब कोई बात उनकी ख्वाहिश के मुताबिक हो, लेकिन जब किसी आजमाइश या इम्तिहान का सामना या कोई कुर्बानी देना हो तो रुक जाते हैं। और अगर अल्लाह चाहता तो उनको देखने सुनने की सलाहियतों को खत्म कर देता, क्योंकि उन्होंने हक को जान लेने के बाद उन्होंने क्या किया, ठुकरा दिया। वो जान चुके थे फिर भी उसको क्या करते थे, वो ठुकराते थे। अल्लाह ताला उनको मोहलत देना चाहता है ताकि वो अपने शकूको शहबात को दूर कर लें और अपनी ख्वाहिशात से क्या कर लें, किनारा कर लें। चुनांचे अल्लाह ताला ने उनको देखने और सुनने की ताकतों को बाकी रखा है। क्लियर जी? ये अल्हम्दुलिल्लाह आज का हमारा सबक था। अल्लिम की स्लाइड है तो एक एक वर्ड को हम पढ़ेंगे। जी मिस नदीम कीजिए आप। यकादुल बरकु, करीब है कि बिजली, यख्ताफु उचक ले, अबसारहुम उनकी आंखों को, कुल्लमा जब भी अदा चमकती है, लाहम उन पर, मशो फीही तो वो चलने लगते हैं इसकी रोशनी में, वाइजा असलमा और जब अंधेरा छा जाता है, अलैहिम उन पर, कामू तो खड़े रह जाते हैं, वालो और अगर शाह अल्लाह चाहता अल्लाह, ला ज़हाबा तो जरूर छीन लेता, बिसम्मिहिम उनकी समात को, व अबसारिहिम और उनकी बसारत को, इन अल्लाह बेशक अल्लाह, अला कुल्ली शैइन हर चीज पर, कदीर कादिर है। जजाकल्ला जी।
چلیں ذرا کافی ہینڈ ریز کیا کریں، کافی لوگ ہیں ماشاءاللہ، آپ پارٹیسپیٹ کریں گے زیادہ سے زیادہ، یہ میں بھی پڑھ کے جا سکتا ہوں آگے۔ اب اسی کا ہم ترجمہ کریں گے، ٹھیک ہے جی؟ پچھلی آیات کا پہلے ترجمے کو دیکھ لیتے ہیں ہم، 19 کو، پھر اس کے 20 کو دیکھتے ہیں جی۔ سسٹر ساجدہ کیجئے ترجمہ ذرا، آپ لوگ پارٹیسپیٹ کریں گے تو کلاس کا ماحول بنا رہے گا جی سسٹر۔ سر صرف ترجمہ کرنا ہے؟ جی جی صرف ترجمہ، باقی تو ہم کر چکے نا یہاں سے یہ جی والا۔ ٹھیک۔ یا جیسے بارش آسمان سے جس میں اندھیرے ہوں اور گرج اور چمک، وہ ڈالتے ہیں اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں کڑک کی وجہ سے، موت کے ڈر سے، اور اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو۔ جزاک اللہ، یہ 19 آئے تھا، تو اسی کے متعلق ایک سوال، دو سوال ہیں، وہ ذرا دیکھ لیتے ہیں۔ منافقین اسلام کی پیروی اس وقت کرتے جب وہ کیا کرتے؟ اپنے منصوبے بناتے، اپنی سوچ، اپنے کام، اپنی خواہش، تو یہ سارے کے سارے وہ کام جب کرتے تھے اپنے مطابق کرنا چاہ رہے ہوتے تھے، ٹھیک ہے جی۔ اب اگلی آیت مبارکہ ہے جی سسٹر سائدہ، آپ ہی کیجئے گا 20 کا۔ قریب ہے کہ بجلی اچک لے ان کی آنکھوں کو، جب بھی چمکتی ہے ان پر تو وہ چلنے لگتے ہیں اس کی روشنی میں، اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے ان پر تو کھڑے رہ جاتے ہیں، اور اگر چاہتا اللہ تعالیٰ تو ضرور چھین لیتا ان کی سماعت کو اور ان کی بصارت کو، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جزاک اللہ جی۔ اب اس اسباق کو دیکھتے ہیں جی، اسباق دعا اور پلان کریں گے۔ اسباق یعنی مثال ہے جی، گرج، بجلی اور زبردست کڑک کے ساتھ بارش۔ منافقین ہر اس چیز سے پیچھا چھڑانا چاہتے جو ان کے لیے کیا ہو، مشکل ہو، وہ ہر اس سے مشکل سے وہ جان چھڑا دینا چاہتے، وہ صرف آسان باتوں پر عمل کرتے۔ اللہ ان لوگوں کو حق کی طرف واپس لوٹنے کا موقع دے رہا ہے۔ تو یہ ہمارا سبق ہو گیا جی، یہ ہم نے اس سے اسباق دیکھ لیے ہیں۔ اب آگے ہم دیکھتے ہیں جی کیا، جی ہم اس سے دعا کرتے ہیں۔ دعا کیا ہوئے گی جی؟ اے اللہ، چاہے کتنے بھی چیلنجز ہوں یا مشکلیں ہوں، مجھے ہر حال میں اسلام کی پیروی کرنے والا بنائیے۔ تو پھر اس کے لیے ہم نے کیا کرنا؟ پلان کرنا ہے۔ پلان کیا جی؟ انشاءاللہ میں زندگی کے آزمائشوں میں صبر سے کام لوں گا جی۔ اس کورس کے اندر جو ہم نے دعائیں کی ہیں نا، وہ آپ کو پتا ہم نے یہاں پہ تھوڑا سا ریوائز کرنا ہے تاکہ وہ ہمیں یاد ہو جائے۔ کوئی میرے بردر سسٹر کوئی بتائے گا، ایک ایک دعا بتاتے جائیں تو ہماری 4-5 ہو جائیں۔ اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر وعذاب القبر۔ ماشاء اللہ جی۔ جی سسٹر ساجدہ آپ کون سی بتائیں گی؟ اللہم آفینی فی بدنی، اللہم آفینی فی سمعی و بصری، اللہم انی، سوری بھول گئی ہے، اللہم، سر مجھے اب آپ ذہن میں اصل میں نہیں۔ 3-4 گنمن کر گئے نا۔ اللہ مینی اسألک الہدا پڑھ لیں، چلے اللہ مینی اسألک اللہم الہدا۔ انی اسألک الہدی والتقی والغنی والعفاف چلیں آگے پیچھے کر دیں، وفافہ والغنی۔ والعفاف والغنى۔ ٹھیک ہے والغنی۔ جی۔ افشین وقار۔ اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر والعذاب القبر۔ اللہ مینی اعوذ بک، اچھا چلیں ٹھیک ہے جی۔ کوئی اور، کوئی میری بہن اللہم انی اعوذ بک من الشقاق والنفاق بس سوئی الاخلاق، وسوء الاخلاق۔ ٹھیک ہے۔ یا یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ جی سسٹر نصرت کو بھی بتا دینا جی، نصرت شاہد، سسٹر نصرت جی شاہد بتائیں گے آپ؟ جی سسٹر اللہم ماریہ، انی جی اسألک التقی والعفاف والغنى۔ یہ تو ہو چکی ہے نا، اللہم باقی جنی، جو رہ گئی وہ بتائے نا جی۔ سسٹر ماریہ، ربی جی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریاتی ربنا وتقبل دعا۔ ایک ہو گیا، اب ایک رہ گئی ہے، کل کل میرا کل پڑھی تھی ہم نے شاید۔ اللہم آرین ربنا الحق، حکم ورزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابہ۔ چلیں ماشاءاللہ جی، چلیں گڈ ہو گیا۔ تو یہ ساری آپ ساتھ ساتھ اگر روز ریوائز کرتے رہیں گے تو کبھی بھی نہیں بھولیں گے۔ جو 5 منٹ ہم کہتے ہیں نا حافظے تھے، تو انشاءاللہ یہ آپ کو یاد رہیں گی۔ جزاک اللہ جی، بہت اچھا پارٹیسپیٹ کیا آپ لوگوں نے۔ اب اس سے ہم اسما کو دیکھیں گے، باقی لوگ بھی ذرا ہینڈ ریز کریں۔ سسٹر نصرت کائنڈلی آپ ہینڈ ریز کیا کریں جی۔ سسٹر نصرت پڑھیے ذرا اسما کو۔ سسٹر نصرت میری آواز نہیں آپ کو آتی؟ جب اگلے کو میں کال کر دیتا ہوں تب آپ بولتی ہیں۔
जी सिस्टर मारिया कीजिए आप। समावात जुलुमात जुलुमात असबह असाबे। उसबो वो पेश है इस पे अस। अच्छा, मुझे सर नजर नहीं आया ऐसे। उसबु असाबे। ठीक है, चलें सिस्टर अफशीन वकार, बाकी आप कीजिए। समा समावात उजुन अजान साइका सवाइक बसर अबसार। जी शई शयुन शई अशियाउन। अशिया। चलें, ठीक हो गया जी। हम पहले इसको देखेंगे फतह नसरा दराबा से आने वाले अफ़ाल को। जी ब्रदर इस्माइल नवाज, जी मेरे भाई, जाला का। जी सर, जाला यजअलु इजअल, जाइलुन मजऊलुन जाअलुन। ठीक हो गया। तो ये जो ये कहाँ पे है? सॉरी सर, ये ये फतह के उस पर है, और इसके फतह के बदन पर एक रूट लेटर जीम आइन लाम। ठीक है, जो आयत मुबारक है ना मेरे भाई, ये वाली ये कहाँ पे है इस टेबल में? कहाँ पे होगा इसमें होगा, मुदारे सर, में होगा? ये फेल मुदारे में जमा मुदारे है, ठीक है यजअलु जी, यजअलूना। चलें जजाकल्ला जी। ठीक है जी, बस जो हमने एक्चुअली ये जो पढ़ा ये है ना, इसको इसको हमने देखना है कि ये कहाँ पे है, माजी में है, मुदारे में है, या अमर व नहीं में है। अगर इस्मा में से है, जैसे आगे कोई आएगा, तो वो इसम फाइल है, इसम मफूल है, या मस्दर है। जजाकल्ला, थोड़ी सी हमने बस इसको पहचान करनी है, तो इससे क्या होगा, आने वाले इसबाक में हम एजी रहते हैं। जी सिस्टर अफशीन वकार, जी हाजीरा सर। सामिया का टेबल पे है। हाजिरा यहजरु इहजर हाजिरुन महजूरुन हाजरुन। ठीक हो गया जी मेरी बहन, यही तो आप देखें, आपका इम्तिहान है। यहाँ पे कहाँ पे था, ये है, ये वाला कहाँ पर है, इस 6 चाबियों में ये कहाँ पर है? माजी माजी की पहली चाबी। माजी के, वो तो हाजीरा है, वो तो हजारा है। हाजिरा। हाँ जी सर। हाजिरल मौत। ये इसलिए तो मैं पूछता हूँ कि आपके थोड़ी सी प्रैक्टिस हो जाए, आपको पता चल जाए। हालांकि मैं किसी एक के ऊपर जा सकता, लेकिन मैं पूरी लाइन खींच दिए, बताएं इसमें कहां पर है। चलें कोई बात नहीं, सर, ये परेशान। लास्ट वाला हजरुन से होगा, जी हजरुन जी से होगा सर ये। सर हाँ ये जी सामिया हजर। के बाप पे है ये। मेरी बहन मैं ये पूछ रहा हूँ, ये वाला जो है, ये देखें, ये इस पूरी कहां पर है? माजी में आपने बताया, माजी में नहीं है, मुदारे में है नहीं है, इसमें क्या कहते हैं, अमर में नहीं है, फाइल नहीं है, मफूल नहीं है, तो ये क्या है, मस्दर है। क्या है ये? मस्दर है। हजरा क्या है? मस्दर है। सर ठीक। ठीक है मेरी बहन। जी सर। जी बरदीन इस्माइल माशाल्लाह, बेहतरीन जी। कोई बात नहीं, ये हम प्रैक्टिस ही कर रहे हैं, कोई आपको कोई एग्जाम नहीं है। सिर्फ इसलिए कि आप जब कुरान पाक को पढ़ रहे हो तो आपको पता हो, अच्छा इसकी मैं 6 चाबियां कर रहा हूँ, ये कहाँ पे। अब आ गया थी यख्ताफु, क्या जी, खतीफा से है, खतीफा यख्तफु जी। मिस नदीम। बाप सामिया मादा खेत ताफ फाय खातिफा यख्ताफु इख्ताफ खातिफुन मख्तूफुन खतफुन। जी जो है तो यख्ताफु जो है फेल मजारे से है। माशाल्लाह, ये देखिए यहाँ पर है, बिल्कुल यही है, यही है ना। जी। ठीक है, तो ये किससे, मुदारे से, बस इतनी से पहचान। मैं ये क्यों करवाता हूँ, हम जब होते थे मैथ वगैरह पढ़ा करते थे, वो फलाना मसला फलान जबरा, हमें पता ही नहीं होता था हमने कहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है। जब मैंने QC 1 पढ़ा रहा होता हूँ, तो उस वक्त कहता हूँ, ये जब हम ग्रामर कर रहे हैं, इसको कुरान पाक के अंदर आने वाले अल्फाज हैं। ये नहीं है कि बस ऐसे ही हमने ग्रामर के तौर पर देखना, और ये मैं प्रूफ कर रहा होता हूँ, ये देखें ये कि जब हम इसकी वो पूरा करते हैं, खतीफा हूँ जिसका पूरा करते हैं, जाला जालू जालता जालतू या जलू या जलून तजलून, तो हमें पता ही नहीं होता वहां पे कि कुरान पाक के अंदर यहाँ से ही आया हुआ है। तो इसलिए थोड़ी सी आप प्रैक्टिस रखेंगे तो इंशाल्लाह ये आपके लिए आसानी हो जाएगी। जजाकल्ला जी, कोऑपरेशन का आप लोग माशाल्लाह अच्छा कोऑपरेट कर रहे हैं जी। आगे जी जहाबा, जहाबा के लिए साजिदा खालिद, जी मेरी बहन।
ذہابا یذہبو اذہب ذاہبن ڈیش ذہابن. ٹھیک جی ہو گیا. یہ فاتحہ کے باب سے ہے اور اس کا روٹ لیٹر ہے ذہابا اور یہ ماضی کے باب سے ہے. ماضی ہے، ذہب. بالکل یہی ہے. ٹھیک ہے، ماضی کا ہے. ٹھیک ہو گیا. بہت جزاک اللہ سسٹر، بڑا اچھا آپ نے پہچانا. چلیں جی آگے جی نفیسہ، سسٹر نفیسہ ہیں جی ہماری. یہ آپ کمزور افعال والے آ گئے جی. سسٹر نفیسہ انمیوٹ کریں گے آپ؟ جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن پڑھیے ذرا. ماتا یموتو مت میتن موتن. ڈیش بھی کہنا ہے. ماواتا اس کا روٹ ورڈ ہے اور یہ اس کا باب ہے کالا کالا باب ہے. کا باب اس کا ہے نصرا، سوری نہ سر بالکل ٹھیک ہے. کا کیا ہے؟ کوڈ ہے. جی کا کوڈ ہے، باب کوڈ ہے. اس کا نصرا ہے. چلیں میری بہن صرف یہ مجھے بتا دیں یہ جو ہے کہاں پر ہے اس پورے ٹیبل میں، کہاں پہ ہے یہ؟ یہ یموتو یہ مصدر ہے ہاں موتی. ال جی ٹھیک ہے، یم بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. جی اب آپ نے بتا دی ناصرہ سے ہے. جی. چلیں جزاک اللہ. جی آگے اگلا ہم کرتے ہیں، اس کو مٹا دیتے ہیں. اچھا یہ ہم آگے جا کے پڑھیں گے. ویسے ہدا کے ٹیبل سے پھر ہم نے کیا ہوگا یہ مشاء کا، ذرا دیکھیے گا ہم نے پھر یہ کیا ہوگا. جی بردر اسماعیل کیجئے. جی سر، مشا یمشی امشی ماشن ڈیش مشیون. ٹھیک ہے یہ یہ والا. ہدا کے اس کا کوڈ ورڈ ہدا ہے. اس کے روٹ لیٹرز میم شین یا ہیں اور یہ ضربہ پہ پیٹرن پر ہے سر. ٹھیک ہے یہ کہاں پہ ہے؟ یہ والا کہاں پہ ہے؟ یہ سر ماضی جمع ہے. ماضی مشا جمع. مشو. بالکل ٹھیک ہے، جزاک اللہ بردر، ماشاء اللہ. تو اس طریقے سے پریکٹس کیجیے. آگے کہ جی کام کا کالا کے اس کے اوپر ہے، جیسے یہ ہم نے کیا ہے اس طرح کالا کے. سمیرہ ریاض جی میری بہن. سمیرہ ریاض. اچھا جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قام یقوم قم قائم اور قیام. اور یہ جو ہے کامو جو ہے وہ اس میں ہے یہاں پہ قاما کامو قمتا، تو یہ بالکل ٹھیک ہے، ماضی. بس بتا دیں ماضی کی جمع ماضی والے اس میں آئے گا. جزاک اللہ سسٹر. کا اس کا کوڈ ہے، کاف واو میم اس کے روٹ لیٹر ہیں. اگر ہم اس کو کہیں گے تو یہ ناصرہ کے ٹیبل سے ہے. ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ جی، بالکل ٹھیک. چلیں ہمارا یہاں پہ یہ ذرا فنش ہوتا ہے. آپ ذرا جلدی سے چیٹ باکس میں لکھیں گے تو ہم اس کو فنش کر لیتے ہیں. ٹائم کافی زیادہ ہو گیا. حاضرہ سے، خطیفہ سے، اس کی جمع کیا ہے جی. چلیں جی اب ہم جاتے ہیں اپنے بی پورشن کی طرف. بی پورشن میں آج ہم کیا کرنے جا رہے ہیں جی؟ آج ڈبل حروف ہمارے سٹارٹ ہو رہے ہیں، یکساں حروف والے. ٹھیک ہے جی. اب مجھے بتائیں جی کل میں نے کہا تھا حمزہ اور الف والی ویڈیو کس کس نے دیکھی؟ دیکھی کافی لوگوں نے، لیکن کسی ایک نے بھی کامنٹ نہیں کیا اس میں. وہ جو چینل ہے اپنا یوٹیوب کا وہ مونٹائز نہیں کیا گیا. اس پہ آپ کو کوئی وہ نظر نہیں آئے گی، کیا کہتے ہیں اس کو، ایڈ چلتی نہیں. اس کو مونٹائز نہیں کیا گیا. جتنا آپ اس کو لائک یا اس میں کمنٹ کریں گے اتنی وہ ٹاپ پہ رہے گی، لوگ اس کو زیادہ دیکھیں گے. مجھے یہ ذہن میں سے نکال دے کوئی فائدہ ہو، کیونکہ مونٹائز ہی نہیں ہے. مونٹائز کس طرح ہوتا ہے؟ اس کو جب مونیٹائز کریں گے تو پھر اس کے بعد ایڈ چلتی ہے. پھر جب آپ ایڈ دیکھتے ہیں تو اس کے آگے بینیفٹ اور رہتے ہیں، تو اس پہ کوئی ایڈ نہیں چلتی. کبھی بھی دیکھ لیجئے گا. تو آپ نے دیکھی ضرور ہوں گی لیکن آپ نے کامنٹس نہیں کیے. کوئی آپ سمجھ آ گئی یا کسی کو نہیں سمجھ آئی حمزہ اور الف کا تو بتا دیں. جی کسی نے دیکھی بھی ہے ویسے ویڈیو؟ کل میں نے بھیجی تھی، دوبارہ بھیج دی تھی. جی میں نے آپ کو میسج کیا تھا جی میسج کیا لیکن تھا لیکن اس میں کمنٹس کرتے تو وہاں زیادہ اچھا تھا. بہت وہ شکریہ مجھے برحال آپ سمجھ نے نہیں دیکھی آئی بھی. کہ کیسے کمنٹ کرتے ہیں، وہ مجھے طریقہ نہیں آ رہا تھا، یا بس ویڈیو میں نے آتی ہے نا وہیں پہ کمنٹس کا آتا ہے نا، اور وہیں پر تھمب ہوتا ہے، اچھا. اس کو آپ وہ کر دیں. چلیں کوئی بات نہیں، بہرحال آپ کو سمجھ آ گئی میری بہن. جی جی آ گئی اچھی طرح. ماشاءاللہ. جی افشین وقار کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ نہیں سر.
تو آپ نے دیکھی نہیں ویڈیو؟ نہیں سر میں نے نہیں دیکھی، اچھا چلیں میں دیکھ لوں گی۔ چلیں ٹھیک ہو گیا۔ آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں جی زنا، تو یہ بتا سکتے ہیں اس میں کمزور فعل کہاں پہ ہے؟ سر اس میں نہیں ہے کمزور حرف۔ روٹ لیٹر کیا ہوں گے اس کے؟ زوئیں، نون زا نون نون۔ چلیں زا نون یا زوئے نون نون ٹھیک ہے۔ چلیں یہ ویڈیو کو آپ دیکھ رہے ہوں گے، کنن ورک کو کر لیجیے زنا، ٹھیک ہے زنا ہم سیکھ چکے ہیں، یہ والے ہم سیکھ چکے ہیں۔ کس طرح سیکھ چکتے ہیں؟ ہم نے کہا تھا جی فتح کے ٹیپ پہ وہابا وعدہ کالا زیادہ دعادہ، وہابا اللہ نے دینے کا وعدہ کیا بلکہ کہا زیادہ دوں گا، کالا زیادہ اس لیے دعا کرو ہدایت کی، دا اور ہدا۔ آج ہم کرنے جا رہے ہیں جی اس کو کہتے ہیں مکرر۔ جب شاعر جو ہے نا شعر پڑھتا ہے نا تو ہم کیا کہتے ہیں؟ مکرر، مکرر یعنی کہ دوبارہ دوبارہ پڑھ لے، تو اس کو ہم ڈبل حروف، یہاں پہ دیکھیں یہ ڈبل حروف ہیں، اس کو ڈبل حروف والا بھی کہتے ہیں، مکرر بھی کہتے ہیں، یکساں حروف والے بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مختلف ٹیچر مختلف بول سکتے ہیں، مختلف جگہ پہ آپ کو یہ چیزیں نظر آئیں گی۔ حروف مکرر بھی کہتے ہیں، یکساں حروف والے بھی کہتے ہیں، اور ڈبل حروف والے بھی اس کو کہتے ہیں۔ پورا ٹیبل، اس میں تھوڑی سی تبدیلی، اس میں بھی تھوڑی سی چینجنگ ہوتی ہے جیسے ہم کمزور افعال میں کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے ڈبل حروف والے یہاں پہ لکھے ہیں، زنا اس نے گمان کیا، زنا حروف مکرر اس نے گمان کیا، بالکل ویسے ہی کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس اس کو تھوڑا سا ہم دیکھیں گے، یہاں پہ اس کو کھول دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، ان تینوں میں اس کو کھول دیا گیا ہے، زنا زنو زننتا زننتو، زننتم زننا، یہ صرف آسانی کے لیے، ٹھیک ہے۔ ذرا ہینڈ ریز کریں باقی لوگ بھی، تاکہ ہم جلدی سے، جتنے آپ ہینڈ ریز زیادہ کریں گے تو اتنی جلدی ہم اس سے سپیڈ سے آگے لے کر چلیں گے۔ جی ماضی کا، چلیں جی ہم اسے ندیم سے کرواتے ہیں پہلے، اسی ترتیب سے نہیں۔ زنا، زنا اس نے گمان کیا، زنو ان سب نے گمان کیا، زننتا آپ نے گمان کیا، زننتم میں نے گمان کیا، زننتم آپ سب نے گمان کیا، زننا ہم سب نے گمان کیا، زنت اس عورت نے گمان کیا۔ چلیں جی، سسٹر افشین وقار سوال کریں گے، سسٹر ساجدہ جواب دیں گی۔ حل زنا، نعم زنا، حل زنو، نعم زنو، حل زننتا، نعم زننتو، حل زننتم۔ نعم زننا۔ چلیں ٹھیک ہو گیا، سسٹر ساجدہ تھی، سسٹر سمیرہ اور سسٹر مہر، خیر کی بات ہے، بس کچھ بھی نہیں ہے اس میں۔ حل ظن خیرا، نعم زنا خیرا، حل ظنوا خیرا، نعم زنو خیرا، حل ظننت خیرا، نعم زننتو خیرا، حل ظننتم خیرا۔ نعم زننا خیرا۔ چلیں جزاک اللہ جی۔ باقی ذرا یہ ہم آگے پڑھیں گے، ردہ جو ہے فَرَدُّ أَيْدِهِمْ، کیا میننگ ہو سکتا ہے اس کا، کہ سوچیں اور آگے بڑھتے ہیں۔ پس اس نے لوٹایا اپنے ہاتھ سے، جی ردت تو ہے، تو کہاں پہ آتا ہے؟ ادھر اپنی طرف اشارت، میں نے لوٹایا، حل ردتا ہو، جواب اس کا کیا ہوگا؟ نام ردتو ہو، بالکل ٹھیک ہے۔ ذرا کوشش کریں چیٹ باکس میں بھی لکھنے کی، لیکن ہاں جی کوشش کریں کہ کیا کہتے ہیں اس کو، میوٹ رہتے ہوئے ضرور بولیں، ورنہ چیٹ باکس میں لکھیں تو زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ چلیں زنا چار میں سے کس سٹائل پر آئے گا؟ ٹھیک ہے جی، سمیا اس میں تو زیر تو ہے ہی نہیں، تو اس باب پر نہیں ہے۔ فتح سے زنا سے بنے گا یظنو، سر نصر آخری، نصرہ سے ینصرو تو زنا سے یظنو، ضربہ سے یضربو تو یہاں پہ کیا بنے گا؟ زنا سے یظنو، تو کہاں پہ جائے گا؟ یظنو، یظنو کیا جی؟ تھوڑا سا آسان، یظنو۔ چلیں جی اس کو کریں گے، سسٹر مہر سے ہی کرواتے ہیں، جی سسٹر کیجئے، جی سر۔ ڈاؤٹ۔ زنا اس نے گمان کیا، زنو ان سب نے گمان میری کیا، بہن، زننتا آپ، میری بہن میں تیرے آگے ہاتھ جوڑ جی رہا ہوں، سر، گاڈ کے آگے ہاتھ جوڑ رہا ہوں،
मुदारे पे पहुंच गए हैं, क्यों हमें पीछे लेके सॉरी जा रहे हैं? जी सर, मैं समझी सर, आप कह रहे हैं शुरू से करना है, मैं करती हूँ सर। शुरू से नहीं करना है, ये यजुन्नु वाला करना है। वो गुमान करता है, ठीक है। यजन यजन आपने एक्चुअली लेट यजुन्नु क्लास अटेंड किया है ना? सर, मैं आज चलें मसरूफ थी ठीक है। थोड़ी सी, तो बस अभी अभी मैं फौरन से नमाज भी मैंने अभी पढ़ी है, मैं गई भी थी अच्छा तो चलें चलें, बस। कोई बात नहीं, चलें पढ़े, मुदारे करें। यजुन्नु वो गुमान करता है, यजुन्नूना वो सब गुमान करते हैं, तजुन्नु आप गुमान करते हैं, अजुन्नु मैं गुमान करता हूँ, तजन्नूना आप सब गुमान करते हैं, जुन्नु हम सब गुमान करते हैं। जज़ाकल्लाह जी। ब्रदर इस्माइल थे, चले गए वो भी। चलें कोई बात नहीं, मसरूफ होंगे। जी सिस्टर अफशा अब्दुल कादिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, कीजिए मेरी बहन। यजुन्नु वो गुमान करता है, यजुन्नुना वो सब गुमान करते हैं, तजुन्नु आप गुमान करते हैं, अजन्नु मैं गुमान करता हूँ, तजुन्नुना आप सब गुमान करते हैं, नजुन्नु हम सब गुमान करते हैं। चलें जज़ाकल्लाह जी। मैं अपने सारे स्टूडेंट्स पे मेरी नज़र होती है, सिस्टर माइंड ना कीजिएगा आप, स्पेशली सिस्टर मेहर, कौन आ रहा है कौन जा रहा है, मैं नहीं जिस वक्त सर, आप एक तो अच्छे कोई की ऐसी नजर होनी चाहिए, चलें इसमें माइंड करने वाली कोई बात नहीं सर। चलें जी। ब्रदर इस्माइल नवाज। सर मैं मौजूद हूँ पर थोड़ा सा बिजी हो गया था, इसीलिए मैं सुन रहा था। मैंने इसलिए फिर आपको सर कॉल यस, की। जी जी, यजुन्नु वो गुमान करता है, यजुन्नुना वो सब गुमान करते हैं, तजुन्नु आप गुमान करते हैं, अजुन्नु मैं गुमान करता हूँ, तजुन्नुना आप सब गुमान करते हैं, नजुन्नु हम सब गुमान करते हैं, या तजुन्नु वो औरत गुमान करती है। जज़ाकल्लाह ब्रदर, जज़ाकल्लाह जी। जी मिस नदीम और सिस्टर नफीसा जवाब देंगी। हल यजुन्नु नाम यजुन्नु, हल यजुन्नूना नाम यजुन्नूना, हल ताजुन्नु नाम अजुन्ना अजुन्नु, हल ताजुन्नूना। नाम नजुन्नु। चलें जज़ाकल्लाह जी। बस चैट बॉक्स में लिखें, अपने आप को म्यूट रहते हुए कम से कम बोल लें, तो अगर नहीं है तो वीडियो में आप देख लीजिएगा। एक्चुअली हमारा टाइम काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे लग गया है। हम गुमान करेंगे न जन्नू हल यज़ुन्नून खैरन, तो जवाब अभी अब माशाल्लाह सिस्टर्स ने दिया है। तो हम इसका क्या करेंगे, अमर। ये ज़रा गौर कीजिएगा, इसके मिलते जुलते हैं, मैं आपको पहले ही बता दूं। इसमें जन्ना से यज़ुन्नु और अमर बनाने के लिए हम क्या करते हैं, तो जन्नु सामने वाले को ले लेते हैं, ता मुदारे की निशानी है, इसको गिरा देंगे, तो आखिर को हम क्या करेंगे, साकिन कर देते हैं। क्या कर देते थे, साकिन कर देते, तो साकिन नहीं आता होता इसमें। क्यों नहीं आता होता इसके ऊपर, क्या इसको क्या बोलते हैं? जी ता को हटा दिया, आखिर में साकिन किया, तो साकिन नहीं होगा, बल्कि क्या होगा, अरबी जुबान में डबल साकिन नहीं रहता, इसलिए क्या करेंगे, इस पर जबर दे देंगे। क्या करेंगे, इस पर जबर दे देंगे। ठीक है। अब पहला क्या है, पहला माजी का, किसी को याद है माजी का क्या था? सल जन्ना, जन्ना जन्ना ही, जन्ना यहाँ पे जन्ना, तो जी, यहाँ पे क्या जी, जुन्ना, यहाँ पे क्या है, जुन्ना। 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 अभी हम इसका जो मस्दर है वो भी मिलता जुलता होगा, तो ये इस पे स्पेशली आपने नजर रखनी है, इसलिए मैंने इनको गोल सर्कल कर दिया है याद रखने के लिए। क्यों, जब आपके पास क्विज आता है तो वहां पे क्या होता है, ये लिखा होता है जी, ये मस्दर है, उसके आगे लिखे होंगे ये वाले, तो आपने उसको आपस में मिलाना होता है। माजी का लिखा होगा, और इसी तरह ही क्या होगा, अमर का लिखा होगा। अब ये भी लिखा होगा वहां पे, ये भी लिखा होगा। अब आपको थोड़ी सी कंफ्यूज हो जाएगा कि अच्छा ये जन्ना कहाँ पे है, कहाँ पे, तो इसलिए इसको थोड़ा सा गौर कीजिएगा, जन्ना जुन्नु, और आगे जब मस्दर का आएगा तो उसको भी गौर कर लीजिएगा। जी सिस्टर हैं जी मुख्तार निसा, सिस्टर मुख्तार जुन्ना निसा। जुन्ना गुमान कर, जुन्नु गुमान करो, ला तजुन्ना मत गुमान कर, ला तजुन्नु मत गुमान करो। जज़ाकल्लाह सिस्टर, कल आप भी नहीं थी मेरा ख्याल है। मैं आने ही थी। अच्छा चलें ठीक है, तो याद रखिएगा, मुझे हर स्टूडेंट्स का पता होता है।
ठीक है, चलें, कोई बात नहीं है, अल्लाह ताला आपको तौफीक दे। जी, सिस्टर मेहर। जी सर। जुन्ना गुमान कर, जुन्नु गुमान करो, ला तजुन्ना मत गुमान कर, ला तजुन्नु मत गुमान करो। चलें, जज़ाकल्लाह। सिस्टर साइदा और सिस्टर अफशीन वकार, एक अफशा है कि अफशीन है? जी सिस्टर, एक जुन्ना सवाल का मैं एक जवाब दे दें। अजुन्नु, जुन्नु नजुन्नु, चलें, जज़ाकल्लाह जी। अब इसका देखते हैं फाइल, मफूल और मस्दर। फाइल, मफूल और मस्दर। जानुन गुमान करने वाला, मजनून जिसको गुमान किया गया, जुन्नून गुमान कर। तो यार देखो, इसके ऊपर भी जबर है, इसके ऊपर भी क्या है, जबर है। अब इसके ऊपर दो पेश आपको बता सकती हैं, दो जबर भी आ सकती हैं, दो जेर भी आ सकती हैं ना। ठीक है, तो इसको देखिएगा ये कितना उसके साथ, माजी के साथ मुताबिकत रख रहा हो। ठीक है, ये हो गया, और ये वाला, और जब पूरा टेबल आएगा तो माजी का यहाँ पे आप देखिए कि आपस में मिलते जुलते हैं, इसको थोड़ा सा आपने इस पे नजर रखनी है। जी सिस्टर सुमेरा रियाज, फाइल मफूल कर दीजिए। अच्छा जी। जानुन, मजनूनुन, ज़न्नुन। दोनों। जी सिस्टर नफीसा, आप भी कर दे मेरी बहन। जानुन गुमान करने वाला, मजनूनुन जिसका गुमान किया जाए, जन्नुन गुमान करना। जज़ाकल्लाह। सिस्टर नफीसा, को मुश्किल तो नहीं आपको पेश आ रही मेरी बहन? नहीं, जज़ाकल्लाह, चले, थैंक यू। ये तो समझ में आ रहा है, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं। चले, जज़ाकल्लाह। कोई बात नहीं, हमारा तो काम ही मेहनत करना है। जी जरा इसमें को चैट बॉक्स में लिख लें जल्दी से। नाहम नाहनु जनूनु। अच्छा, इसका पूरा टेबल हमें नहीं मिल सका, इट मीन्स कि मुझे खुद से करना पड़ेगा। अच्छा, चलें, ये है जी पूरा टेबल, पूरा टेबल, पूरा टेबल, पूरा टेबल कौन करना चाहेगा? चलें, अफशीन वकार कीजिए आप। जन्ना इसने गुमान किया, जन्नू इन सब ने गुमान किया, जनंता आपने गुमान किया, जनंतु मैंने गुमान किया, जनंतुम आप सब ने गुमान किया, जनन्ना हम सब ने गुमान किया, जन्नत इस औरत ने गुमान किया। या जुन्नू वो गुमान करता है, या जुन्नूना वो सब गुमान करते हैं, तजुन्नू आप गुमान करते हैं, अजुन्नू मैं गुमान करता हूँ, तजुन्नूना आप सब गुमान करते हैं, नजुन्नू हम सब गुमान करते हैं, तजुन्नू वो गुमान करती है। जुन्ना गुमान कर, जुन्नू गुमान करो, लाता जुन्ना मत गुमान कर, लाता जुन्नू मत गुमान करो, जानुन गुमान करने वाला, मजनूनुन जिसका गुमान किया जाए, जन्नुन गुमान करना। जज़ाकल्लाह जी। जी, ये वाला, इनको आपस में थोड़ा सा वो करें, तवज्जो रखनी है इस पे, क्योंकि जब भी आएगा तो वहां पे लिखा हुआ आएगा। वही मैंने आपको बताया कि माजी, अमर, मस्दर, और ये आगे लिखे होंगे तो वहां पे कंफ्यूज हो जाते हैं हम लोग। ठीक है, कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसलिए आपने कंफ्यूज नहीं होना। जबर दोनों पे है, माजी यहाँ पे पेश है तो यहाँ पे जबर है, तो अमर यहाँ पे सर जबर है मजदर, तो यहाँ पे। जी, तो मजदर की तो पहचान ये है ना कि आखिर में दो पेश आते हैं उस पे। जरूरी नहीं है, वो खाली भी दे देंगे, ये इस तरह भी देंगे आपको। अच्छा। हाँ जी, ऐसे भी दे देंगे। ठीक है, तो ये दो पेश होंगे तो बड़ी अच्छी बात है। तो ये फोकस मैं इन तीनों चीजों पे आपको बार बार कर रहा हूँ, इन तीनों पे आपने इनको जहन के अंदर रख लेना है। ठीक है, जबर है यहाँ पे, यहाँ पेश है, इसके पे अगले पे जबर है तो यहाँ भी जबर है, तो यहाँ पे इसके जबर आ रही है और इसके भी जबर आ रही है, इन दोनों को आपस में देखें। ठीक है, तो इसको आपने अपने जहन में रखना है, नंबर नहीं काम करवाने आपने, तो इसको कोशिश करनी है कि याद रखना है आपने। ठीक है, तो इसलिए मैंने स्पेशली इसको आपको बता दिया है। जी सुमेरा रियाज, 6 चाबियां कर दें। अच्छा। जन्ना या जुन्नु, जुन्ना, जानुन, मजनूनुन, ज़न्नुन। ठीक है, मादा क्या है इसका, रूट लेटर क्या है? ज़ोइनुन। बाब नसरा है। ठीक है, कोड इसका क्या है, इस तरह बाब भी आपको नसर है। कोड,
जी, इस तरह भी कोड लिखा हुआ नजर आ जाएगा, जैसे ये लिखा हुआ है ऐसा भी लिखा हुआ नजर आ जाएगा। तो कोड को याद रखना है, यहाँ पे इसने बता दिया, इसको आपने खोलना है। जी, जन्ना से अस्मा की चाबियां क्या है जी, ये वाली अस्मा की चाबियां हैं। ठीक हो गया जी। रद्दा अभी हम पढ़ने जा रहे हैं, तो उसमें अफ़ाल की चाबियां क्या, रद्दा यरुद्दु रुद्दु। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे भी ये रा पे जबर, यहाँ पे भी तनवीन, और वो यहाँ पे पेश। जी, जरा जल्दी से बताइए, उन सब ने गमान किया जिस तरह तुम सब ने गमान किया। उन सब ने और तुम सब ने, उन सब और तुम सब। जी, कौन बताना पसंद करेगा, बता दे, कोई बता दे। जन्नू, आगे। यजुन्नु, उन सब जी। ने यजुन्नु। यस। जन्नू, हाँ, जन्नू कमा, तनंतुम, तुम बिल्कुल ठीक है। जी, इन्ना बाजन्नु इस्मुन, इस्म क्या है ये, गुनाह। इन्ना, बास बेश, गुमान, बेशक बास गुमान गुनाह है। बेशक बिल्कुल ठीक है। हल बेशक बात। तजन्नून बिल्लाहि खैरन, तजन्नून क्या होगा इसका, नाम नजन्नु, नजन्नु अज नजन्नूना बिल्कुल ठीक हो। बिल्लाह बिल्लाह। बिल्लाहि जी, खैरन। जन्ना की तरह रद्दा भी है, कौन बनाना चाहेगा टेबल, कौन करना तो चाहेगा। मैं कोशिश करूं। हाँ जी, मैं करें। मैं देखे नाराजगी रद्दा ना, कोशिश, रद्दा एक मिनट सिस्टर, एक मिनट, कोशिश किया जी करें जी, सर। मैं के साथ अपना नाम भी बोल दिया करें ना, देखिए आपका हैंड रेज भी नहीं है और मुझे पता भी नहीं चल रहा। चलें कीजिए सिस्टर। रद्दा, रद्दू, रदत्ता, रदत्तु, रदत्तुम, रददना। यरुद्दू, यरुद्दूना, तरद्दू। सर सही कर रही हूँ मैं। जी जी, अरदू। अरद्दू, तरद्दूना, नरद्दू, हिया तरद्दू। अ, रद, रद्दा, रद्दू। ला, ला तरद्दा, ला तरद्दू। और सर फाइल क्या बनेगा? रादुन, रादुन, मरदूदुन, मरदूदुन, रद्दुन। रद्दुन। अच्छा, ये आपको टेबल दिखाया जा रहा है, इस तरीके से भी इसका अमर आ सकता है, अरदू, सॉरी उरुदू, उर्दुद, उरुदू। उर्दुद। हाँ जी, ठीक है, तो इस तरीके से भी आ जाएगा, तो इसको भी आपने जेहन में रखना है, ये भी पॉसिबल है कि इस तरीके से आ जाए। ठीक हो गया। और अब इसके साथ मैं इसलिए आपको कहता हूं, अपनी कोई कॉपी वगैरह कोई छोटी सी डायरी ले लें, ये वाला आपके कोर्स में है, ये वाला आपको एक्स्ट्रा करवा रहे हैं। मद्दा, ये एक कुरान पाक में अंदर आएंगे तो उस वक्त आपको मद्दा, ठीक है, उसने खींचा, ये भी इसी उस पे है, मीम दाल दाल इसका रूट लेटर है। बल्कि मेरी को रिक्वेस्ट होगी, कोई एक ब्रदर सिस्टर इसको रिवाइज कर दे, सिर्फ अरेबिक को मैं कर दूं। कर दे। मद्दा, मद्दू, मदत्ता, मदत्तू, मदत्तुम, मददना, मदद, मदद। अच्छा। यमुद्दू, यमुद्दूना, तमुद्दू, अमुद्दू, तमुद्दूना, नमुद्दू, तमुद्दू। मुद्दा, उमदुद, मुद्दू, उमदुद, उम उमदुदू। ला तमद्दा, ला तमद्दू, ला तमद्दू, ला तमद्दू। मादुन, ममदूदुन, मद्दा। ये जरा जी मुश्किल सिस्टर, था। ठीक हो गया। इसका मतलब क्या है मद्दा का, मद्दा का मतलब है कि मद्दा खींचना। खींचना। तो आप इसको किस तरीके से याद रखेंगे। मैं क्या चाहिए? जी महब सर सिस्टर। जैसे अलिफ मद्दा आता है। हाँ जी, जबरदस्त, जैसे मद्दा होता है ना, उसको क्या कहते हैं, खींचना है। तो इसको भी आपने इस तरीके से इसको याद रखना है। सही। हाँ ठीक है। ठीक है, जरा बस प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह। हाँ जी, लेकिन कुछ को ना आपने कोई टिप्स देनी होती, कोई दिमाग को याद रखने के लिए, जैसे हम जी कहते हैं ना सर। मद्दा,
جی جی سر. جیسے ہم کہتے ہیں نا یہ الف پہ کیا ہے جی مدہ ہے، اس کو کیا کرنا ہے، الف کو کھینچنا ہے، ایسے ہی کہتے ہیں نا. صحیح. ٹھیک ہے جی. چلیں اب اسی طرح ادھا بھی ہے، اس نے گنا. ٹھیک ہے، تو یہ بھی اس کو بھی آپ یاد رکھیں. ابھی ایک اور بھی ہے درا، اس نے ضرر پہنچائی، کہتے ہیں نا مارا، کسی چیز کو مارنا. تو ان کو میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی، ان کو نا ویڈیو کو دیکھ کے اگر آپ نہیں نوٹ کر سکتے ان کو اپنے پاس نوٹ کر لیا کریں، تو یہ آپ کے کام آئیں گے. کبھی ایک دو دفعہ پڑھ لیے، کبھی ضرورت پڑتی ہے تو وہاں پہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. درا. جی درا. ٹھیک ہو گیا جی. چلیں جی، 7 عمر کو یاد رکھنا ہے. آپ لوگ منتخب شدہ لوگ ہیں، اللہ نے آپ کا انتخاب ہی کیا، اللہ نے آپ کو چن لیا ہے. ٹھیک ہے نا، کسی چیز کو چننا، نکال لیا، آپ کو یہاں تک لے آئے. تو اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے، اللہ کا شکر ادا کیجیے کہ آپ نے QC1 کیا، آپ 2 کریں گے، 3 بھی انشاءاللہ کریں گے. تو 7 عمر کوشش کریں 5 منٹ مصحف سے، 5 منٹ حافظے کو. اگر آپ 5 منٹ قرآن پاک کو مصحف کو دے دیتے ہیں اور 5 اپنے حافظے کو دے دیتے ہیں، تو میں آپ سے، مجھے پکڑ لیجئے اگر آپ کو کوئی چیز بھول گئی تو جو QC1 کا آپ کو کارڈ دیا ہوا ہے اس کو اسپیشلی آپ ضرور یاد کیجئے، پڑھتے رہیے، تو QC1 آپ کا کبھی بھی نہیں ختم ہوگا. تو مختلف صورتوں کی تلاوت کیجئے، ویڈیو کو دیکھیں، PDF سلائڈز کو دیکھیں، بک سے ہیلپ لینے کے بعد آپ اپنے ہوم ورک کریں، تو انشاءاللہ آپ کا بہت اچھے والا سرٹیفکیٹ آپ کو ملے گا، جس کو ہم کہتے ہیں سرٹیفکیٹ آف ایکسیلنس. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ نیکسٹ کلاس کے اندر اگر مجھے یاد رہا تو میں آپ کو اپنی ڈائری دکھاؤں گا QC2 کی. اتنی موٹی ڈائری اور اتنی وہ میں نے مشکل سے اتنی اس پہ سٹرگل کی ہوئی ہے، اتنی میں نے محنت کی تھی اس وقت، جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ میں آپ لوگوں کو اچھے طریقے سے ڈلیور کرنے کی کوشش کرتا ہوں. خصوصاً اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم ہے. ٹھیک ہے، تو آپ بھی کوشش کیجئے کہ چھوٹے چھوٹے اس کے نوٹس بنا لیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں اپنے پاس لکھ لیں. تو اس سے کیا فائدہ ہوگا انشاءاللہ، جب آپ دوبارہ رپیٹ کر رہے ہوں گے، جب دوبارہ دیکھ رہے ہوں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا. جیسے میں نے کافی آپ کو رولز بتاتا رہا ہوں، تو ان کو کوشش کریں کہ آپ اپنے ساتھ ساتھ اس کو کرتے جائیں. ٹھیک ہے، ایک ڈائری نہیں ہے، میں ساری آپ کو دکھاؤں گا. ٹھیک، تو یہاں پہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ سے، اے اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، قرآن کو سمجھنے، اس پر غور کرنے، عمل کرنے، پلانے اور یاد کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ جزاک اللہ اللہ خیر. وبرکاتہ. اللہ حافظ.